Assalamualaikum dear students, it's an Amjad. Welcome to our channel MS Learning Point. Hope so you all are enjoying good health. और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लें. Okay, come to the point. Come to the chapter number 1, the savior of mankind. The savior of mankind, इंसानियत का निजात दहिंदा. Nijaat Dahinda means that one person who saves us or who saves any human from somewhere, from something, like Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Nijaat Dahinda means the savior, बचाने वाला. तो इस चैप्टर में जो सेवियर ऑफ मैनकाइंड हैं, जो हमारे सेवियर ऑफ मैनकाइंड हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं. जैसे कि आप लोगों को पता है कि अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबर भेजे. उन सब का दुनिया में भेजने का मकसद इंसानियत की रहनुमाई करना था, उन्हें रहने सहने का तरीके और सलीके सिखाना था. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त दुनिया में भेजे गए जबकि दुनिया एक बहुत बड़े नुकसान के कॉर्नर पे खड़ी थी, क्योंकि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा गया तो इंसानियत, तो इन लोग जो थे कुफ़ार मक्का, वो बेटियों को ज़िंदा होते दफन कर देते. कुफ़ार मक्का बुतों की पूजा करते और इसके अलावा और ऐसी और बहुत सी बीमारियों में, बहुत सी गलत हरकतों में वो इंडल्ज थे. तो सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह करने के लिए अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर भेजा कि उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा. तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल, अपने कामों से, अपनी इखलाक से, अपनी सीरत से एक मिसाल कायम की तमाम इंसानों के लिए, तमाम इंसानियत के लिए, कि वो उन कामों पर अमल करें, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक हैं उन्हें अपनाएं और अब अच्छी ज़िंदगी गुजारें, और उन्हें ज़िंदगी गुजारने का तरीका और सलीका सिखाया, जो कि आज तक हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतना टाइम वक्त गुजरने के बाद भी हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करते हैं. So come to the translation. Arabia is a land of unparalleled charm and beauty. Unparalleled, बेमिसाल, मैचलेस, जिसकी कोई मिसाल ना हो, बेनज़ीर हो, जो अपनी खूबसूरती में यकता हो, अपनी उसके हम किसी को मैच ना कर सकते हों. चार्म, दिलकशी, ब्यूटी, खूबसूरती. अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी. अरब की सरज़मीन कैसी है? बहुत ही बेमिसाल, दिलकश और ख़ूबसूरत है. With its trackless deserts of sand dunes in the dazzling rays of a tropical sun. With its trackless means trackless, जिसकी गुमनाम, जिसके कोई ट्रैक ना हो, कोई रास्ता ही ना हो. डेजर्ट्स, सहराओं. सैंड, रेत. ड्यून्स, टेले. जो जगह हम देखते हैं ना, सहराओं में बहुत टेले बने हुए होते हैं, रेत के टेले पड़े हुए होते हैं, जगह जगह पे ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ से बनी होती हैं रेतों की, उन्हें रेत के टेले कहते हैं. इन द डैज़लिंग रेज. डैज़लिंग, चमकदार शुआओं. ऑफ अ ट्रॉपिकल सन. ट्रॉपिकल मतलब कि दहकते हुए, क्योंकि अगर हम अरब को देखें तो अरब एक ऐसा पहाड़ी इलाका है जहाँ पे ग्रीनरी बहुत कम है, और जहाँ पे पहाड़ ज़्यादा, मैदानी इलाका है वो. इसलिए विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स इन द डैज़लिंग रेज ऑफ अ ट्रॉपिकल सन. कहते हैं दहकते सूरज की चमकदार शुआओं में, रेत के टेलों वाले गुमनाम सहराओं के साथ क्या है? अरब की सरज़मीन,
بے مثال دلکشی اور خوبصورتی کی حامل ہے. Its starry sky has excited the imagination of poets and travelers. Its starry sky یعنی کہ اس کا ستاروں بھرا آسمان has excited ابھارنا، حوصلہ افزائی کرنا. The imagination تخیل، خیال of poets شاعروں کی and travelers اور سیاحوں کی. Its starry sky has excited the imagination of poets and travelers. اس کا ستاروں بھرا آسمان شاعروں اور سیاحوں کی کے تخیل کی، ان کے خیال کی حوصلہ افزائی کر چکا ہے. It was in this land that the رسول صلی اللہ علیہ وسلم was born. یہ وہی سرزمین ہے جہاں کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. In the city of مکہ، مکہ کے شہر میں. Which is about 50 miles from the Red Sea. ریڈ سی بحیرہ احمر سمندر. Which is about 50 miles جو کہ تقریباً بحیرہ احمر سے تقریباً 50 میل کے فاصلے پر واقع ہے. Paragraph number 2. The Arabs possessed a remarkable memory and were an eloquent people. اب عرب کے لوگ کیسے تھے؟ The Arab possessed یعنی کہ مالک ہونا، کسی چیز کو، کوئی چیز کا آپ کے انڈر ہے، آپ اون کرتے ہیں کسی چیز کو. A remarkable شاندار، میموری یادداشت. And were an eloquent people اور بڑے خوش گفتار لوگ تھے. eloquent خوش گفتار یعنی کہ وہ بہت اچھا بولتے تھے، ان کی میموری بہت زیادہ اچھی تھی، وہ بڑے خوش گفتار لوگ تھے. یعنی کہ the Arabs possessed a remarkable memory and were an eloquent people. عرب کے لوگ بڑے شاندار یادداشت کے مالک تھے اور وہ بڑے خوش گفتار لوگ تھے. Their eloquence and memory found expression in their poetry. The eloquence ان کی خوش گفتاری and memory اور یادداشت found expression اس کا تاثر کہاں سے ملتا تھا؟ in their poetry ان کی شاعری سے. ان کی خوش گفتاری اور یادداشت کا تاثر ان کی شاعری سے ملتا ہے. Every year ہر سال is a fair was held for poetical competitions at Yugas. Every year ہر سال a fair ایک میلہ was held لگایا جاتا تھا، منعقد کیا جاتا تھا for poetical competitions like poetical competitions جو شاعری کے مقابلہ جات ہوتے ہیں. شاعری کے مقابلہ جات آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ شاعری میں جب کوئی شاعر لکھتا ہے تو وہ تھوڑے سے لفظوں میں بہت بڑی بات کہہ دیتا ہے. تھوڑے سے لفظوں میں ایسی کوئی بات چھپی ہوئی ہوتی ہے، ایسی سٹوریز چھپی ہوئی ہوتی ہیں، یا ایسے کوئی چیز یعنی کہ اگر آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہو تو وہ اس طریقے سے بہت کم ورڈز یوز کرے گا اور کم ورڈز میں آپ لوگوں کو بہت بڑی بات بہت ایزیلی سمجھا دیتا ہے. تو اسی طرح ایوری ایئر فیئر واز ہیلڈ فار پولیٹیکل کمپٹیشنز ایٹ یوکاز. ہر سال یوکاز کے مقام پر شاعری کے مقابلوں کے لیے ایک میلہ منعقد ہوتا تھا. اٹ از نریٹڈ ایک روایت کے مطابق دیٹ حماد سیڈ ٹو کیلف ولید بن یزید. ایک ہی روایت کے مطابق حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا I can recite to you. I can recite to you. میں پڑھ سکتا ہوں. For each letter of the alphabet. حروف تہجی کے ہر حرف کے ساتھ یا ہر حرف کے بدلے 100 long poems. 100 لمبی نظمیں. Without taking into account
شارٹ پیسز یعنی کہ 100 طویل نظمیں سنا سکتا ہوں بغیر چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کے بغیر. اینڈ آل آف دیٹ کمپوزڈ اور یہ سب کچھ لکھی گئی ایکسکلوسیولی بائی پوئٹس ایکسکلوسیولی جو خاص طور پہ لکھی گئی ہیں بائی پوئٹس شاعروں کے یعنی کہ شاعروں نے لکھی ہیں بیفور دا پروملگیشن آف اسلام اشاعت یعنی کہ اسلام کی آنے سے پہلے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی کین ریسائٹ ٹو یو فار ایچ لیٹر آف دا الفابیٹ 100 long poems without taking into account short pieces and all of that composed exclusively by poets before the promulgation of Islam. کہ ایک روایت کے مطابق حماد نے خلیفہ بن یزید سے کہا کہ میں آپ کو حروف تہجی کسے کہتے ہیں؟ الف با کو. میں آپ کو حروف تہجی کے ہر حرف کے لیے بغیر چھوٹے ٹکڑوں کے 100 طویل نظمیں سنا سکتا ہوں جو اشاعت اسلام سے پہلے مخصوص شاعروں نے لکھی ہیں. It is no small wonder that Allah Almighty chose the Arabic language for His final dispensation and preservation of His word. It is no small wonder یہ کوئی معمولی معجزہ نہیں ہے that اللہ Almighty کہ اللہ تعالیٰ نے chose the Arabic language کہ اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کا انتخاب کیا for His final dispensation اپنے حتمی پیغام کو پھیلانے اینڈ پریزرویشن اور اسے محفوظ رکھنے کے لیے آف ہز ورڈ اپنے کلام کو. اب اللہ تعالیٰ کا کلام کون سا ہے؟ یس دا لاسٹ یعنی کہ جو آخری کلام جو اللہ تعالیٰ نے بھیجا وہ ہے قرآن پاک. تو کہتے ہیں it is no small wonder that Allah Almighty chose the Arabic language for His final dispensation and preservation of His word. کہ یہ کوئی معمولی معجزہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حتمی پیغام کو پھیلانے اور اپنے کلام پاک کو یعنی کہ قرآن پاک کو محفوظ کرنے کے لیے عربی زبان کا انتخاب کیا. Hope so you have understood it. Okay, come to the next slide. Now these are words synonyms of paragraph number 1 and 2. تو آپ لوگوں نے انہیں اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے. Keep this in your mind that unparalleled, unmatched, distinctive, radically, trackless, having no parts or tracks. ٹھیک ہے. Tropical کہ typical of بڑا دہکتا ہوا. Dazzling, extremely bright, glaring, gleaming جو کہ بہت شاندار چمکدار بہت شائننگ ہو. Remarkable, worthy of attention یعنی کہ بہت ہی کوئی ایسی چیز جو کہ آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے. Eloquent, fluent یعنی کہ آپ کسی زبان میں بہت ہی زیادہ فلوئنٹ ہوں یعنی کہ آپ بولتے ہوئے آپ کو کسی چیز کی ہیزیٹیشن نہیں ہو. ٹھیک ہے. پرسویسیو ان اسپیکنگ اور رائٹنگ یعنی کہ بولتے ہوئے اور رائٹنگ کرتے ہوئے آپ بہت فلوئنٹ ہو کہیں آپ کی ہاتھ نہ رکھے. جیسے کہ اگر ہم لوگ اردو کو دیکھیں رادر دین انگلش تو ہم پاکستانی لوگوں کی میں بات کر رہی ہوں تو پاکستانی لوگوں کو اگر ہم دیکھیں تو اتنے فلوئنٹ وہ انگلش میں نہیں ہوتے جتنے کہ اردو میں ہوتے ہیں بیکاز اردو از آور نیشنل لینگویج. تو اگر ہم اردو میں بھی اتنے فلوئنٹ ہیں تو اٹ ڈزنٹ مین دیٹ کہ یہ کوئی بری بات ہے. یہ تو بہت اچھی بات ہے. انگلش بھی سیکھنی چاہیے. انگلش از دا سیکنڈ لینگویج. اوکے. ایکسکلوسیولی اونلی ایز دا اونلی سورس. پروملگیشن دا ایکٹ آف میکنگ لا کہ لا کیسے بنایا جاتا ہے اس کے بنانے کا طریقہ. ڈسپنسیشن
exemption, freedom, relief and preservation, conservation, care, maintenance. यानी कि किस तरीके से कलाम पाक को महफूज किया और किस तरीके से हतमी पैगाम जो है वो लोगों तक पहुंचाया. Okay, now paragraph number 3. In the 5th and 6th centuries, 5वीं और 6ठी सदी में, mankind stood on the verge of chaos. Mankind, इंसानियत, stood, खड़ी थी, on the verge, किनारा, of chaos. chaos होता है तबाही. कहते हैं कि 5वीं और 6ठी सदी में इंसानियत तबाही के किनारे पर खड़ी थी. इट सीम्ड ऐसा लगता था that the civilization which had taken 4,000 years to grow had started crumbling. It seemed ऐसा लगता था that the civilization which had taken 4,000 years कि वो तहज़ीब जिस तहज़ीब को परवान चढ़ने में 4,000 साल लगे थे, अब वो बिखरना शुरू हो चुकी है. It had started crumbling यानी कि बिखरना, वो अब बिखरना शुरू हो चुकी थी. At this point in time, इस नाजुक वक्त में, अल्लाह अलमाइटी रेज्ड अ रसूल, अल्लाह ताला ने एक रसूल भेजा, फ्रॉम अमंग देमसेल्व्स, उन्हीं में से, कि उस नाजुक वक्त में अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक नबी पैदा किया, एक नबी भेजा, विच वॉज टू लिफ्ट द ह्यूमैनिटी, हु वॉज टू लिफ्ट द ह्यूमैनिटी, जिसने इंसानियत को उनकी जहालत से निकाला. फ्रॉम वॉज टू लिफ्ट द ह्यूमैनिटी, जिन्होंने इंसानियत को निकाला फ्रॉम इग्नोरेंस, जहालत के अंधेरे से निकाला, इनटू द लाइट ऑफ फेथ, कि उस नाजुक वक्त में अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक नबी पैदा किया जिसने इंसानियत को उनकी जहालत से निकाल कर ईमान की रोशनी में लाना था. When Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was 38 years of age, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 38 साल के हुए, या जब आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 38 बरस थी, he spent most of his time in solitude and meditation. वो अपना वक्त गुजारते थे. ही स्पेंट मोस्ट ऑफ हिस टाइम, वो अपना ज़्यादातर वक्त कहाँ गुजारते थे? इन सॉलिट्यूड, तन्हाई में, एंड मेडिटेशन. और मेडिटेशन क्या होती है? गौर व फिक्र करना, तवज्जो करना किसी चीज़ के बारे में, मेडिटेट करना. मतलब कि एक आपके पास कोई पॉइंट है या कोई एक ऐसी बात है जिसके बारे में आप सोचना चाह रहे हो, गौर व फिक्र करना चाह रहे हो, तो उसे हम मेडिटेशन करना कहते हैं. When Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam was 38 years of age, he spent most of his time in solitude and meditation. जब आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 38 बरस थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना ज़्यादातर वक्त तन्हाई और तवज्जो या गौर व फिक्र में गुजारा करते थे. इन द केव ऑफ हीरा गारे हीरा में, he used to retire with food, वो चले जाते थे खाने के साथ, एंड वाटर, और पानी के साथ, एंड spends days and weeks in remembrance of Allah Almighty, remembrance याद, of Allah Almighty, अल्लाह ताला की याद में. वो गारे हीरा में खाना और पानी लेकर कई दिनों और हफ्तों तक अल्लाह ताला की याद में गोशा नशीन रहते थे, यानी कि वहाँ
رہتے تھے. گوشہ نشین مطلب کہ الگ سے وہ رہتے تھے، کسی بہت سارے انسانوں سے دور، کسی غور و فکر میں مبتلا، کسی غور و فکر میں انڈلج. Word synonyms of paragraph number 3. Okay, this is the last one page. Okay, word synonyms of paragraph number 3 is here. Like verge, edge, corner, کنارہ, chaos, disorder, تباہی. seemed ایسا لگتا تھا، یا appeared, looked لگنا. civilization, people لوگ. crumbling, break down یعنی کہ ٹوٹتی ہوئی، بکھرتی ہوئی. humanity, human kind انسانیت. ignorance, lack of knowledge جہالت. solitude, loneliness اکیلا پن. تنہائی. meditation, arbitration غور و فکر کرنا، توجہ سے بیٹھ جانا کہیں پہ، کچھ سوچنا. remembrance, commemoration یاد. thanks for watching our video. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.